ईशा बर्बाद हो चुकी थी और वो जीना नहीं चाहती अब। वो चाहती है कि मैं अब जीना नहीं चाहती, इससे बेहतर है कि अल्लाह मुझे जो है अपने पास बुला ले ताकि मैं इस तकलीफ से निजात पा जाऊं। उसका हाथ पकड़कर, उसको खींच कर जो है, उसको हौसला देकर लाहौर ले आई स्ट्रॉन्ग उज़्मा। अल्हम्दुलिल्लाह उसको एडमिट करवा दिया हॉस्पिटल में। सबसे आपको खुशखबरी ये सुनानी थी, वो बहुत डरी हुई थी, बहुत सहमी हुई थी, लेकिन एक स्ट्रॉन्ग बंदे का हाथ उसके हाथ पे जब मैंने रखा और उसके हाथ को मैंने ऐसे चूमा और मैंने उससे कहा, ईशा तुम अब जियोगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। सबसे पहले करोड़ों दरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। ईशा एक नई नवेली दुल्हन जिसकी शादी को सिर्फ 6 माह हुए और जो एक नए ख्वाब सजाए, सिर्फ और सिर्फ अपने वालिदैन की खातिर गुर्बत से तंग आकर, जिसके पास खाने के पैसे नहीं थे, वो चाहती थी कि जिसके साथ उसकी शादी हो वो उनके घर का बेटा बनकर सहारा बन जाए। ये ख्वाब सोचा था ईशा ने और ये ख्वाब इतना जो है भयानक साबित हुआ कि ईशा की क्या, पूरी दुनिया की लड़कियों की रूह कांप गई जो ईशा के साथ हुआ। ईशा के पास पिछले 3 माह से लोग जा रहे थे। 3 माह पहले उसके शोहर ने जो है उसका वो हाल कर दिया कि ईशा अपना चेहरा तक पहचानने के काबिल ना रही। कभी वो ईशा जो लंबे बालों वाली, जो खूबसूरत नाजुक सी ईशा, जिसने एक सफाकियत से भरे और जुल्म करने वाले शोहर का हाथ थामा था सिर्फ अपने वालिदैन का सहारा बनने के लिए, वही जो उसका जीवन साथी था, उसने उसकी ज़िंदगी बर्बाद कर दी। आपने देखा उसकी वीडियो, मेरे चैनल पे इंटरव्यू भी देखा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला जब किसी के ऊपर रहम करता है तो फिर अपने बंदों की ड्यूटियाँ लगा देता है और अल्लाह ने ये क्रेडिट भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इस न चीज़ से, आजिज़ से बंदे को ही देना था, आप लोगों की वजह से। ईशा जो है उसकी जो सर्जरी सब कुछ होना था, कोई भी करवा नहीं पा रहा था। इवन कि वो ग्रोसरी से, राशन से भी तंग थे घर में। अल्हम्दुलिल्लाह मैं समुंदरी गई, ईशा समुंदरी में रहती थी और उसके बड़े ख्वाब थे दबंग टेलर कि वो लाइफ में कुछ चेंज करना चाहती थी, कुछ डिफरेंट करना चाहती थी, वो अपनी लाइफ में चेंज लाना चाहती थी, लेकिन ये उसके ख्वाब धरे के धरे रह गए। जब एक दिन वो फजर की नमाज पढ़कर लेटी हुई थी, आपको पता है कि हमारे पाकिस्तान में मोस्टली डोमेस्टिक वायोलेशन और जॉइंट फैमिली सिस्टम है। जॉइंट फैमिली सिस्टम के अंदर ईशा को ब्याह दिया गया और जेठ को खाना क्यों दिया, अपने सगे बाप के पास क्यों बैठी हो, ये छोटी छोटी चीज़ें थी जो उसका शोहर उसको मारता था, पीटता था और तंग करता था, जिसकी वजह से वो नाराज़ होकर अपनी वालदा के घर आई। फिर सुलह भी हो गई, ईशा ने उसको मुआफ़ कर दिया और दोबारा से उसके साथ ज़िंदगी गुजारने का फ़ैसला किया। लेकिन फजर की नमाज के बाद जब वो लेटी हुई थी तो उसके शोहर ने कहा, मैं आपको तमाम चीज़ों से आज आज़ाद कर दूंगा। जिस पर ईशा ने कहा, जैसे आपकी मर्जी। अब उसके मुंह के ऊपर दुपट्टा था, उसको पता नहीं था कि वो क्या करने लगा और उसके बाद अगले लम्हे ईशा की दुनिया उजड़ चुकी थी। ईशा बर्बाद हो चुकी थी और वो जीना नहीं चाहती अब। वो चाहती है कि मैं अब जीना नहीं चाहती, इससे बेहतर है कि अल्लाह मुझे जो है अपने पास बुला ले ताकि मैं इस तकलीफ से निजात पा जाऊं। उसका हाथ पकड़कर, उसको खींच कर जो है, उसको हौसला देकर लाहौर ले आई स्ट्रॉन्ग उज़्मा। अल्हम्दुलिल्लाह उसको एडमिट करवा दिया हॉस्पिटल में। सबसे आपको खुशखबरी ये सुनानी थी, वो बहुत डरी हुई थी, बहुत सहमी हुई थी, लेकिन एक स्ट्रॉन्ग बंदे का हाथ उसके हाथ पे जब मैंने रखा और उसके हाथ को मैंने ऐसे चूमा और मैंने उससे कहा, ईशा तुम अब जियोगी और ऐसे जियोगी कि लोग देखेंगे तुम्हें जीता हुआ तुम्हें देखेंगे और तुम्हारी दाद रसी करेंगे और तुम्हें सराहेंगे कि ईशा कहाँ से उठी थी। जिन लोगों ने कभी तुम्हें सताया था उनको भी हम नहीं छोड़ेंगे और आपको भी ज़िंदगी जीने का रब एक मौका दे रहा है। अल्लाह ने ये अगर आपके ऊपर आजमाइश डाली तो अल्लाह आपको अपने करीब कर रहा है, वो आपसे कुछ बड़ा काम लेना चाह रहा है। ईशा ने कहा, वो एक दबंग टेलर है, उसको हॉस्पिटल में एडमिट करवाया, बड़ी डरी सहमी हुई थी, बड़ी प्यारी ईशा, नाजुक सी। कल उसकी अम्मा की मुझे मैसेज आया कि ईशा जो है उसकी सर्जरी हो रही है, आज उन्होंने सर्जरी के लिए कहा है तो दुआ करनी है। दुआएं तो हमारी हैं ईशा के लिए सबकी, तो आप लोगों ने जो है वो ज़रूर दुआ कीजिएगा। उसकी तवील 4 से 5 घंटे की सर्जरी थी और आपको एक खुशखबरी दूं कि डॉक्टर ने, जब मेरी डॉक्टर आमना से कल बात हुई तो उन्होंने कहा कि बर वक्त आप जो है वो हॉस्पिटल ले आई थी, तो जिसकी वजह से
اس کو ہم نے فوراً اس کا سرجری کا ہم نے اسی وقت جو ہے ڈیسیژن لیا، جس کی وجہ سے عیشا کی ہم آنکھ کو بچا پائے ہیں۔ عیشا کی ایک آنکھ جو ہے وہ مکمل طور پہ نہیں رہی، اس کا ایک کان بھی نہیں رہا، اس کا چہرہ بری طرح سے جو ہے وہ خراب ہو چکا ہے، لیکن اس کی ایک آنکھ کو بچا لیا گیا ہے۔ اور کل اس کی کنڈیشن ٹھیک نہیں تھی، میں صبح اس سے ملنے گئی تھی، میں صبح و شام اس سے ملنے جاتی ہوں، ایک دن چھوڑ کر ایک دن۔ الحمدللہ ابھی میری اس سے بات ہوئی ہے، میں نے کہا پہلے سے کیسی ہو؟ کہتی میں بہت ٹھیک ہوں۔ میں نے کہا تم ایک پھول ہو، کنول کا پیارا سا، تو میں آپ کے لیے آج پھول لے کے آؤں گی، آپ کو ملنے آؤں گی۔ آپ سب عیشا کے ساتھ کھڑے ہو جائیں۔ جب عیشا تندرست ہو کر ہاسپٹل سے ڈسچارج ہو کر گھر چلی جائے گی تو اس کے بعد وہ ہمارے پاس آئے گی۔ ہم اس کو اپنے سلائی اسکول میں جو ہے اس نے ٹریننگ تو آلریڈی کری ہوئی ہے، اس کا کانفیڈنس بڑھائیں گے اور اس کے وہ چہرے کو جو اس سے چھپ گیا ہے اسے ایک نیا چہرہ دیں گے، اسے اس اسٹرانگ عظمیٰ کا چہرہ دیں گے، یعنی کہ لوگ اس کو اسٹرانگ عظمیٰ کے نام سے جانیں گے۔ اسٹرانگ عیشا بنے گی، یہی جو میرا چہرہ ہے یہی اس کا چہرہ بنانے کی کوشش کریں گے، اس کے اندر یہی دل جو ہے اس کی ساری فیلنگز ڈالنے کی کوشش کریں گے۔ یہ میری کوشش ہے، میری زندگی کا مشن ہے، یہ ایک پروجیکٹ ہے میرا، اور یہ بہت بڑا ہاسپٹل کے ساتھ پروجیکٹ ہے، اور ہاسپٹل کا پہلا پیشنٹ عیشا جس کو ہم نے اکوموڈیٹ کیا ہے، اور انشاءاللہ عیشا کے ساتھ کھڑے ہیں ہم، آپ اور ہم سب مل کے اس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ جب جہاں ہمیں ضرورت پڑے گی کسی چیز کی تو ہم آپ کو پکاریں گے، کیونکہ آپ میری ایک فیملی ہیں، تو فیملی جب مل کے چلتی ہے ایک اور ایک 11 ہوتے ہیں۔ تو ہماری جو ٹیم ممبرز ہیں وہ بھی بڑے اسٹرانگ ہیں سارے، اور ان میں سے ایک چودھری عثمان صاحب ہیں جو ہمارے ساتھ ہیں کھڑے ہر پروجیکٹ کے اندر، اور انہوں نے عیشا کا جو ہے سارا جیسے بھی پروٹوکول کیا، جیسے بھی ڈاکٹر سے بات کی، فوراً سے سمندری سے ان کو بلوا کے ہاسپٹل میں ایڈمٹ کروایا۔ میں ان کی بھی شکر گزار ہوں، بلکہ آپ سب نے بھی ان کے لیے جو ہے وہ ان کا تھینک یو کرنا ہے، کیونکہ یہ سب کچھ ان کی وجہ سے ممکن ہو پایا ہے۔ تو کوشش کرے انسان تو سب کچھ بدل سکتا ہے۔ وہ بس کہہ رہے تھے کہ ان کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے، تو کہہ رہے تھے کہ میری امی جو ہیں ان کو اللہ پاک جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے، کیونکہ والدین جو ہوتے ہیں وہ جب چلے جاتے ہیں تو پھر آپ کی زندگی خالی ہو جاتی ہے، تو والدین زندگی کے ساتھ جو ہے وہ آپ کی جڑے ہوتے ہیں، تو آپ کے اوپر رحمتیں ہوتی ہیں۔ عیشا جو ہے اس کی امی اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، اور وہ ہماری شکر گزار ہے۔ ہم نہیں چاہتے کہ ہمارا کوئی شکریہ ادا کرے یا ہم کوئی کریڈٹ لیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ عیشا دوبارہ سے زندگی جینا شروع کرے۔ یہ ایک بڑا پروجیکٹ ہے ہاسپٹل کا، جو پہلا پیشنٹ آیا ہے انشاءاللہ اس کو ٹھیک کر کے جتنا اس کے اوپر خرچہ آئے گا، ابھی تو ہمارا ہاسپٹل میں ٹریٹمنٹ جاری ہے، تو پھر آپ سارے ساتھ کھڑے رہیے گا۔ ایک کمنٹ عیشا کے لیے اور ایک کمنٹ اسٹرانگ عظمیٰ کے اس پروجیکٹ کے لیے۔ جزاک اللہ خیر۔ عیشا کو جینا نہیں تھا، اب وہ جیے گی۔ عیشا کو شادی نہیں کرنی تھی، وہ اس کی مرضی ہے۔ عیشا کے لیے فیوچر میں بہت اچھے فیصلے ہوں گے، وہ ہمارے ساتھ رہے گی، ہمارے پروجیکٹ کا ہاسپٹل کا حصہ ہوگی انشاءاللہ۔ تھینک یو سو مچ، جزاک اللہ خیر۔ اس ویڈیو کو آگے بھی شیئر کیجیے گا، اور ایک پھول عیشا کے لیے اور پوری ٹیم کے لیے۔ جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ۔